बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। स्टार्ट करते हैं जी इंट्रोडक्शन टू डेटाबेस कोर्स हमारा। तो सबसे पहले जी इसकी बेसिक चीज़ें हैं जो हम लोग सबसे पहले कवर करेंगे। हम लोग कोशिश करेंगे कि इसको प्रैक्टिकल कोर्स के अंदर कन्वर्ट करें, ना कि इसको सिर्फ हम लोग थ्योरेटिकली चीज़ों को देखें। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले डेटाबेस। ठीक है, लव से ही हम लोगों ने चीज़ें कुछ समझनी है। लाइक हमारे पास जैसे डेटा आ गया है, और देन हम लोग इसको डेटाबेस, कुछ कीवर्ड्स हैं, की टर्म्स हैं जो कि हम लोगों ने कवर करनी है। डेटा है, डेटाबेस है, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम है, ये कुछ टर्म्स हैं जिनके बारे में हम लोग इसमें काफ़ी ज़्यादा डिस्कस करेंगे और इसको अंडरस्टैंड करेंगे ये क्या क्या चीज़ें होती हैं। तो सबसे पहले जी डेटा की अगर बात करें, जो कि सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है और बिल्कुल बेसिक चीज़ है, इसको समझे बगैर हम लोग आगे नहीं जा सकते। तो डेटा क्या है जी? डेटा इज कलेक्शन ऑफ फैक्ट्स एंड फिगर्स रिलेटेड टू एन ऑब्जेक्ट। यहाँ पे देखें जो बातें हो रही हैं वो एक हो रही है कि फैक्ट्स एंड फिगर्स, और दूसरी बात हो रही है ऑब्जेक्ट की। तो स्टूडेंट्स, सबसे पहले अगर मैं बात बताऊं आपको फैक्ट्स और फिगर्स की, तो जितना भी हम लोग ये चीज़ें, जितनी भी हम लोग डेटा वगैरह या जो भी चीज़ें होती हैं, ये सारे के सारे फैक्ट्स एंड फिगर्स ही होते हैं। लाइक मैं आपको कहता हूँ इस वक्त क्लास में कितने स्टूडेंट्स हैं, तो ये एक फिगर होगी कि जी इस वक्त क्लास के अंदर जो 50 स्टूडेंट्स हैं। इसके अलावा कोई अगर फैक्ट्स वगैरह आप लोग इकट्ठे करते हैं कि जी वो एक स्टूडेंट है, उसका एड्रेस क्या है, दैट इज़ अ फैक्ट। ठीक है। उसके अलावा ऑब्जेक्ट क्या चीज़ है स्टूडेंट, इसके ऊपर तो हम लोग डिटेल में इससे पहले ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के अंदर भी डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन एक दफ़ा मैं फिर आपको बताता चलूँ कि ऑब्जेक्ट एनीथिंग अबाउट विच वी कैन कलेक्ट डाटा, दैट्स कॉल्ड ऑब्जेक्ट। यानी हर वो चीज़ जिसके मुतलका हम लोग कोई ना कोई डेटा इकट्ठा कर सकते हैं, उसको हम लोग ऑब्जेक्ट कहते हैं। ऑब्जेक्ट जो है वो पर्सन हो सकता है, वो कोई ना कोई इवेंट हो सकता है। ठीक है, लाइक आप स्टूडेंट हैं तो आपका भी कोई ना कोई डेटा है, आपका रोल नंबर है, आपकी क्लास है, आपका जो है वो बैच है, उसके अलावा आपका सेमेस्टर है। ये सारे के सारे आपका डेटा है। ठीक है, और आप लोग एक ऑब्जेक्ट हैं। ऐसे ही कोई ना कोई इवेंट हो सकता है जी। इवेंट आप मिसाल के तौर पे लाइक ईद का इवेंट है, लाइक आपके पास ये जैसे 6 सितंबर का डिफेंस डे है पाकिस्तान का, तो ये एक इवेंट है। ठीक है, जिसका कोई ना कोई डाटा होता है, तो इसको हम लोग ऑब्जेक्ट कहते हैं। देन हमारे पास डेटा जो है वो मुख्तलिफ चीज़ों के ऊपर कंसिस्ट कर सकता है। लाइक आपके पास टेक्स्ट है, नंबर्स हैं, ठीक है, इमेजेस हैं, कोई साउंड्स हैं, कोई वीडियोस हैं। ये सारी की सारी स्टूडेंट्स हमारे पास डेटा के अंदर शुमार होती हैं। टेक्स्ट में मिसाल के तौर पे आपको पता है जो बेसिक चीज़ें हैं, लाइक आपके पास आपने किसी का नेम लिखा हुआ है, दैट इज़ टेक्स्ट। अगर आपने किसी का नंबर, लाइक आपने किसी चीज़ की प्राइस लिखी हुई है, तो दैट इज़ नंबर्स। ठीक है, वो नंबर्स के अंदर उसको आप लोग रिप्रेजेंट करते हैं, उसकी टाइप जो है वो नंबर है। ऐसे ही इमेजेस हो सकती हैं। मिसाल के तौर पे आप लोगों ने किसी कोई प्रोडक्ट है, उसकी आप लोगों ने कोई तस्वीर बनाई है, तो वो इमेजेस डाटा है वो आपके पास। ठीक है, फिर साउंड है, आप लोग जैसे वॉइस मैसेजेस करते हैं या फिर कोई ऑडियो है, तो ये सारा का सारा वो भी तो डाटा ही है, लेकिन डाटा की फॉर्म जो है वो डिफरेंट है। वो साउंड टाइप का डाटा है। फिर वीडियो है, लाइक ये अभी आप लोग जो देख रहे हैं, वीडियो स्ट्रीमिंग देख रहे हैं, ये इट्स डेटा, ये भी डेटा है। ठीक है, लेकिन इसका फॉर्मेट जो है वो वीडियो है। तो डाटा जो है इसको बेसिकली हम प्रोसेस करते हैं ताकि हम इससे इंफॉर्मेशन निकाल सकें। ठीक है, जिसके ऊपर अभी हम लोग मजीद डिस्कस करेंगे। इसको ज़रा इंफॉर्मेशन को भी हम इन डेप्थ जाके तो इसको डिस्कस करेंगे। डाटा जो है वो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, और ये इसकी बेस के ऊपर जो है आप लोग बहुत सारे डिसीजंस ले सकते हैं। हाँ, डिसीजंस लेने के लिए सबसे पहले आप उसको इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करते हैं, देन वो आपको हेल्प करता है कि आप कोई ना कोई डिसीजन ले सकें। अक्सर स्टूडेंट्स के जहन में आता होगा कि हाउ डाटा कैन बी हेल्पफुल इन मेकिंग डिसीजन। स्टूडेंट्स, सबसे पहले आप देखें तो मिसाल मैं आपको देता हूँ, लाइक गवर्नमेंट है। ठीक है, इनका एक कोई सीजन आता है जिसमें कोई एक पर्टिकुलर टाइप की चीज़ जो है वो बहुत ज़्यादा सेल होती है। तो ये डिसीजन ले सकते हैं कि भाई इस सीजन में आपने इस चीज़ की प्रोडक्शन जो है वो ज़्यादा करनी है, क्योंकि ये पिछले 10 साल से ये चीज़ जो है वो बहुत ज़्यादा बिक रही है इस सीजन में आके।
ٹھیک ہے. تو یہ جو ساری کی ساری چیزیں ہیں یہ بیسیکلی انہوں نے کس کی بیس پہ ڈیسائیڈ کی ہے. یہ انہوں نے ڈیٹا جو پچھلی لاسٹ 10 ایئرس کا تھا جو کہ سیلز ڈیٹا تھا اس کی بیس کے اوپر انہوں نے انفارمیشن دیکھی کہ لاسٹ 10 ایئرس میں اس سیزن میں کیا ٹرینڈ رہا ہے, اس حساب سے انہوں نے ڈیسیژن لے لیا. ٹھیک ہے جی. تو اور بھی بہت ساری جگہیں ہیں, میں آپ کو انشاءاللہ یہ ساتھ ساتھ میں آپ کو چیزیں ہی کلیئر کرتا جاؤں گا. تو یہاں پہ آپ کو ڈیٹا کا تو کافی حد تک سمجھ آ گئی ہوگی. ٹھیک ہے جی. اینی تھنگ اباؤٹ وچ وی کین کلیکٹ ڈیٹا دیٹ از نون ایز آبجیکٹ. اور ڈیٹا جو ہے اس کی ڈفرینٹ فارمیٹس ہو سکتے ہیں. ڈیٹا کو پروسیس کیا جاتا ہے اور یہ ایز اے ان پٹ کنسیڈر کیا جاتا ہے پروسیسنگ کے لیے. ٹھیک ہے. پروسیسنگ ہم لوگوں نے آپ کو یاد ہوگا انفارمیشن ڈیٹا پروسیسنگ لائف سائیکل ہم لوگوں نے دیکھا تھا. ٹھیک ہے جی. جس کے اندر ہم لوگوں نے دیکھا کہ ڈیٹا آتا ہے, دین اس کی پروسیسنگ ہوتی ہے, دین اس کو آپ لوگ فردر جو ہے اس کو اس سے ریزلٹس نکالتے ہیں یا انفارمیشن نکالتے ہیں. دین اس انفارمیشن کو اگر آپ لوگ اسٹور کرنا چاہیں تو وہ بھی آپ لوگ کر سکتے ہیں. تو اس کے بعد اسٹوڈنٹس آگے چلتے ہیں تو انفارمیشن کی طرف بڑھتے ہیں. تو انفارمیشن ہمارے پاس جب آپ لوگ کسی بھی ڈیٹا کو پروسیس کر لیتے ہیں دیٹ مینس کہ وہ انفارمیشن میں کنورٹ ہو جاتا ہے. اب وہ جو پروسیس آپ لوگ کرتے ہیں وہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ اس کو کیا ٹارگٹ رکھ کے تو پروسیس کرتے ہیں. مثال کے طور پہ میں نے آپ لوگوں کا میں ڈیٹا لے لیتا ہوں پچھلے سیمسٹرز کا. اب یہ اس کو پروسیس جو ہے وہ میں اپنے میری اس پہ چوائس پہ ہوگا کہ میں اس کو کس طرح پروسیس کرنا چاہتا ہوں. کیا میں نے وہ اسٹوڈنٹس نکالنے ہیں کہ جن کا CGPA 3 سے اوپر ہے, یا پھر میں نے وہ اسٹوڈنٹس نکالنے ہیں جو کہ سیالکوٹ سے باہر سے رہنے والے ہیں. تو اس حساب سے میں پھر پروسیس کروں گا نا. تو بیسڈ آن دیٹ ریزلٹس یا ٹارگیٹ ریزلٹس میں اس کو پروسیس کروں گا. اور اس کو پروسیس کرنے کے بعد میرے پاس ایک کنسائز قسم کی انفارمیشن آ جائے گی کہ بھائی سیالکوٹ سے جو آؤٹ سائڈرز ہیں وہ اتنے نمبر آف اسٹوڈنٹس ہیں جو کہ SC کے اندر ہیں. تو یہ ساری کی ساری چیزیں مجھے کب پتا چلیں گی, جب میں ڈیٹا لوں گا, اس کے اوپر پروسیسنگ پرفارم کروں گا, اینڈ دین میرے پاس کوئی نہ کوئی آؤٹ پٹ ریزلٹ آئے گا. ٹھیک ہے. ایون یہ جو آپ کے پاس کنسنسس کرنے آتے ہیں, یہ جو مردم شماری کے لیے آتے ہیں ادھر ہر گھروں کے اندر وہ ڈیٹا کلیکٹ کرتے ہیں, تو اسٹوڈنٹس وہ ڈیٹا کیوں کلیکٹ کر رہے ہوتے ہیں, وہ ان کا کیا مقصد ہوتا ہے کہ اتنی لمبی چوڑی ہیکٹک روٹین ہے وہ اسی لیے ڈیٹا کو اکٹھا کر رہے ہوتے ہیں تاکہ وہ ڈیسیژنز لے سکیں. گورنمنٹ اس کی بیس کے اوپر ڈیسیژنز لیتی ہے. وہ دیکھتے ہیں کہ اس پاکستان کے اندر اس وقت لٹریسی ریٹ کیا ہے, کتنے لوگ پڑھے لکھے ہیں, کتنے لوگ بے روزگار ہیں, کتنے لوگ جو ہیں جن کا اپنا گھر نہیں ہے, یا کتنے لوگ ہیں جن کا اپنا گھر ہے. تو وہ یہ ڈیٹا کو اس حساب سے اس کو انفارمیشن کے اندر کنورٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو اس طرح سے پھر گورنمنٹ جو ہے وہ ڈیسیژنز لیتی ہے اور وہ ڈیسیژنز میں ہیلپ فل ہوتا ہے وہ ڈیٹا. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد جی آگے چلتے ہیں. ہمارے پاس میں نے آپ کو ڈیٹا کے بارے میں بھی بتا دیا اور انفارمیشن کے بارے میں بتا دیا. اگر ان سمپل ورڈ میں بتاؤں تو ڈیٹا جو ہے وہ ان پروسیسڈ ہے, جبکہ جو ڈیٹا کو جب پروسیس کر لیتے ہیں تو وہ انفارمیشن میں کنورٹ ہو جاتا ہے. انفارمیشن جو ہے وہ یوزفل ہوتی ہے اور میننگ فل ہوتی ہے, اس کا کوئی نہ کوئی معنی ہوتا ہے. یوزفل ہوتا ہے, وہ کسی کام بالکل آرگنائزیشنز کے لیے اور جن لوگوں نے اس کو کلیکٹ کیا ہوتا ہے ان کے لیے ہیلپ فل ہوتا ہے. اس کے علاوہ جی وہی بات کہ ڈیٹا جو ہے وہ ایز این ان پٹ ہوتا ہے پروسیسنگ کے لیے, جبکہ انفارمیشن جو ہوتی ہے وہ آؤٹ پٹ ہوتی ہے اسی پروسیسنگ کی. تو یہ تو چیز ہم لوگ آلریڈی ڈسکس کر چکے ہیں.